अस्सलातु वस्सलामु अलैका सय्यदी या रसूल अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। जी नाज़रीन, क्या हाल है? उम्मीद है सब ठीक होंगे। अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। नाज़रीन, आज हम सूरह बकरा की आयत नंबर 88 पढ़ेंगे, तो सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वक़ालू क़ुलूबुना गुल्फ़ बल लअनहुमुल्लाहु बिकुफ्रिहिम फ़क़लीलन मा युमिनून। वक़ालू, वाव पे ज़बर, आगे हमारे पास काफ पे भी ज़बर है और साथ में अलिफ है, तो काफ के साथ अलिफ है, काफ पे ज़बर है, तो ये अलिफ मद्दा है। हम काफ की आवाज़ को खींचेंगे भी और मोटा करके भी बढ़ेंगे। उसके बाद लाम पे भी पेश है और वाव साकिन है, तो ये वाव मद्दा हो गया। लाम की आवाज़ को भी हम खींचेंगे। वक़ालू, वक़ालू क़ुलूबुना, काफ पे पेश, लाम पे भी पेश और वाव साकिन। वाव साकिन से पहले लाम पे पेश है, इसलिए ये वाव मद्दा है, तो लाम की आवाज़ को हम खींच लेंगे। वक़ालू क़ुलू, वक़ालू क़ुलू, आगे बा पे पेश है, नून पे ज़बर है और नून के साथ अलिफ है, तो ये भी अलिफ मद्दा हो गया। बा को नहीं खींचेंगे, नून को हम खींचेंगे। वक़ालू क़ुलूबुना, वक़ालू क़ुलूबुना गुल्फ़, गुल्फ़, गैन पे पेश है और लाम साकिन है। आगे हमारे पास वक्फ आ रहा है, वहाँ पे दो पेश की तनवीन है, इसे हम साकिन में बदल कर वक्फ करेंगे। गुल्फ़, गुल्फ़, वक़ालू क़ुलूबुना गुल्फ़। ध्यान से पढ़ेंगे, क्योंकि लाम पे अगर गुल्फ़ पढ़ेंगे लाम पे ज़बर आ जाएगा, तो ये लफ्ज़ गलत हो जाएगा। लाम को भी हमने साकिन करना है, फ़ा को भी साकिन करना है। गुल्फ़, गुल्फ़, वक़ालू क़ुलूबुना गुल्फ़ बल लअनहुमुल्लाहु, बा पे ज़बर, लाम साकिन और दूसरा लाम मुशद्दद। हम बा को लाम के साथ, मुशद्दद लाम के साथ मिला लेंगे और पहला लाम जो है वो दूसरे लाम में मुदगम कर देंगे। बल्ला, बल्ला, पहला लाम साकिन है और दूसरा मुशद्दद है, तो दो लाम साकिन नहीं पढ़े जा सकते, इसलिए दूसरे लाम पे शद है, तो बा को हम दूसरे लाम के साथ ही मिला लेंगे। बल्ला, बल्ला, आगे लाम पे ज़बर, आइन पे ज़बर, नून पे भी ज़बर, किसी को खींचना नहीं है। बल्लाआना, बल्लाआना, आगे हा पे पेश है और मीम पे भी पेश है, खींचना इनको भी नहीं है। बल्लाआनाहुमुल, बल्लाआनाहुमु, आगे मीम के साथ इसमें जलालत अल्लाह आ रहा है, तो हम मीम को इसमें जलालत अल्लाह के साथ मिला के पढ़ेंगे और हरफ़े अल्लाह पुर पढ़ा जाएगा, क्योंकि हरफ़े अल्लाह से पहले मीम पे पेश है। बल्लअनहुमुल्लाहु, बल्लअनहुमुल्लाहु बिकुफ्रिहिम, बा के नीचे ज़ेर, काफ पे पेश, ये बारीक काफ है, इसे हम बारीक पढ़ेंगे। नुक्तों वाला काफ जो होता है वो मोटा काफ होता है, उसे हम मोटा करके पढ़ते हैं। तो ये हमारे पास दूसरा कश वाला काफ है, ये बारीक है, इसे हम बारीक पढ़ेंगे। पा के नीचे देर है, काफ पे पेश और फा साकिन है, तो काफ को हम फा से मिला लेंगे। बेकुफ, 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 आगे रा के नीचे ज़ेर है, तो रा बारीक पढ़ा जाएगा। इसमें जलालत अल्लाह और रा के तकरीबन एक ही क़वायद है,
اس میں جلالت اللہ سے پہلے بھی پیش یا زبر ہو تو اس میں جلالت اللہ پر پڑھا جاتا ہے. ایسے ہی را کے نیچے زیر ہو تو را باریک پڑھا جائے گا. اگر را کے اوپر زبر یا پیش ہو یا را ساکن اور اس سے پہلے زبر یا پیش ہو تو را موٹا پڑھا جائے گا. تو یہاں پہ ہمارے پاس زیر ہے تو ہم را کو باریک پڑھیں گے. بیکفری، بیکفری، آگے ہا کے زیر نیچے زیر اور میم ساکن، کھینچنا ان میں سے کسی کو بھی نہیں ہے. بیکفریہم، بیکفریہم، بل لعنہم اللہ بکفرہم فقلیلا ما، فا پہ زبر اور قاف پہ زبر. یہ قاف حروف مستعلیہ ہے، موٹا قاف پڑھیں گے اسے. فاقہ، فاقہ، آگے لام کے نیچے زیر ہے اور یا ساکن ہے. تو یا ساکن سے پہلے زیر ہو تو یا مدہ ہوتی ہے، یہ بھی یا مدہ ہے، ہم لام کے بعد کو کھینچیں گے. فاقلی، فاقلی، آگے لام پہ دو زبر کی تنوین ہے اور اس کے بعد میم آ رہا ہے. نون ساکن یا تنوین کے بعد میم آئے تو یہ حرف ادغام ہے. ہم تنوین کی آواز کو میم میں ملا کر غنہ کرتے ہوئے پڑھیں گے. فقلیلا ما، میم پہ زبر ہے، ساتھ میں الف ہے تو یہ الف مدہ بھی ہے، اس لیے میم کی آواز کو ہم کھینچیں گے. فقلیلا ما، فقلیلا ما، آگے یا پہ پیش اور حمزہ پہ ساکن، تو حمزہ کو ہم چٹکا لگا کے پڑھیں گے، یا کو حمزہ کے ساتھ ملائیں گے. یو، یو، آگے میم کے نیچے زیر ہے تو اس کو بالکل نہیں کھینچنا. فقلیلا ما یو، فقلیلا ما یو، آگے میم کے نیچے زیر، نون پہ پیش اور واو ساکن، تو یہ واو مدہ ہو گیا. ہم نون کی آواز کو کھینچ لیں گے. یؤمنو، یؤمنو، فقلیلا ما یؤمنو. اینڈ میں ہمارے پاس آیت ختم ہو رہی ہے اور نون پہ زبر ہے. یہاں پہ ہم نے وقف کرنا ہے تو ہم نون کو ساکن کر لیں گے. حرف مدہ کے بعد جب نون ساکن آئے گا، عارضی سکون آئے گا، تو یہاں پہ مد عارض ادا کرتے ہوئے ہم وقف کریں گے. فقلیلا ما یؤمنون، فقلیلا ما یؤمنون. جی ناظرین، آج کا سبق ہمارا یہیں تک ہے، اسے ہم رپیٹ کریں گے. وَقَالُوا قُلُوبُنَا غُلْفٌ بَل لَّعَنَهُمُ اللَّهُ بِكُفْرِهِمْ فَقَلِيلًا مَا يُؤْمِنُونَ. صدق اللہ العظیم. جی ناظرین، سبق رپیٹ کر لیں، اس کی مشق کر لیں. اگر آپ کو سبق کی سمجھ آئے تو پلیز ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کر کے ہم بیل آئیکن دبا لیں تاکہ آنے والا ہر سبق آپ تک پہنچ سکے اور آپ فائدہ حاصل کر سکیں. ہمیں دعا میں یاد رکھیں. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.